अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं आपका मेज़बान मोहम्मद फैज़ान पाक वतन टीवी न्यू यॉर्क इस्लामाबाद के स्टूडियो से आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। नाज़रीन, अभी पानी का सैलाब मुल्क से गया नहीं कि हुकूमत ने अब अवाम पर महंगाई का जो है सैलाब लाने की तैयारी कर ली है। जी हाँ, आपने दुरुस्त सुना है, हुकूमत इस वक्त जो है अवाम पर एक नया टैक्स लगाने की तैयारी कर रही है। और ये टैक्स है, ये क्योंकि इस वक्त जिस चीज़ के लिए ये टैक्स, जिस मंसूबे के लिए ये टैक्स लगाया जा रहा है, उस मंसूबे के लिए उस मंसूबे को मुकम्मल करने के लिए हुकूमत को अरबों रुपए की ज़रूरत है। और ये है तो अवामी वेलफेयर का प्रोजेक्ट, लेकिन ये अवाम के कंधों पर रख कर ही जो बंदूक है उसको जो है वो चलाई जा रही है। और इसके नतीजे में अब जो है मज़ीद महंगाई आएगी। अवाम के अंदर तो अब सख्त नहीं है वो कोई नया टैक्स दे सकें। और ये जो टैक्स है, ये अब इस टैक्स को जो है आपको बताता हूँ कि इस टैक्स का जो है नाम जो है वो म्यूनसिपल टैक्स रखा गया है। अब वफाकी हुकूमत ये म्यूनसिपल टैक्स अगर लगाती है तो ये लामहला अरबों रुपए से इस्लामाबाद से तो इकट्ठे नहीं होंगे। और ये जो प्रोजेक्ट है इसके बारे में आपको बताते हैं। ये प्रोजेक्ट है जिना मेडिकल कॉम्प्लेक्स का, जो 1000 बेड का हॉस्पिटल है और ये इस्लामाबाद के सेक्टर में जो है ये जो है वो तैयार किया जा रहा है। अब हुकूमत ने क्या किया है, हुकूमत ने इसकी ज़िम्मेदारी भी आईएमएफ के ऊपर जो है आईएमएफ के ऊपर डालने की तैयारी की है और आईएमएफ से इस टैक्स को लगाने की इजाज़त मांग ली है। हालांकि आईएमएफ ने इनको क्या रोकना है, जब आप नया टैक्स लगाएंगे तो लामहला आईएमएफ खुश ही होगा कि भी आप एक नया टैक्स लगा के किसी प्रोजेक्ट की जो है उसको जो है मुकम्मल कर रहे हैं। तो ये एक ड्रामा है, ये आवाम पे ये जाहिर करना कि जी हमने ये टैक्स जो है वो आईएमएफ के कहने या आईएमएफ की मंजूरी से लगाया है, हमारा आपके ऐसा कोई इरादा नहीं था। तो ये इस वक्त जो हुकूमत है ये बताया ये जा रहा है कि चूँकि आईएमएफ की जो शराइत हैं उसके तहत ये सख्त मुश्किलात का शिकार हैं और आईएमएफ से इन्होंने इस मंसूबे के ऊपर, इस मंसूबे को मुकम्मल करने के लिए टैक्स लगाने की दरख्वास्त तो की है। और मालूम हुआ है कि आईएमएफ ने इस मंसूबे की जो है वो तमाम तो जो है वो तफसीलात मांग ली है। ये इस मंसूबे की आपको बताएं कि जो टोटल लागत है वो 213 अरब रुपए है और ये बहुत बड़ी लागत है, ये छोटी लागत नहीं है। और ये 1000 बेड का हॉस्पिटल है। अब इसमें से पता नहीं कि कमीशन के पैसे कितने हैं, ये हमें नहीं मालूम कि ठेकेदारों की और अफसरान की जेब में कितना पैसा जाएगा। लेकिन बहरहाल फ़िलहाल इसका जो है जो फिजिबिलिटी है वो 213 अरब की है और हुकूमत ने भी सिर्फ जो है चंद अरब रुपए इसके लिए रिलीज़ किए हैं और बाकी उसमें इस्तात या हिम्मत नहीं है कि वो इसको अपने यहाँ हुकूमती फंड से मुकम्मल कर सके। हालांकि हुकूमत के पास बड़े लामहला बहुत फ़ंड होते हैं और कई ऐसे अकाउंट हैं जिनमें अभी भी अरबों रुपए पड़े हुए हैं जो कई सालों से इस्तेमाल ही नहीं हुए। लेकिन बहरहाल हुकूमत ने अब चूँकि आईएमएफ को इसमें लाना था, उन्होंने आईएमएफ से इसकी इजाज़त मांग ली है। तो इसके हवाले से आपको ये मज़ीद जो है वो तफसीलात बताते हैं कि आलमी मालियाती इदारे का जो मिशन है वो भी 25 सितंबर को जो है इस्लामाबाद आ रहा है। और ये आईएमएफ का जो मिशन है ये 25 सितंबर से 8 अक्टूबर तक इस्लामाबाद के अंदर जो है वो क़याम करेगा। तो फंडिंग के मसाइल के हल के लिए आप बताते हैं हुकूमत ने ECN एक्निक जिसे कहा जाता है, जो प्लानिंग डिवीज़न के मातहत है, इसकी एक कमेटी तश्कील दे दी है और मुतबादल के तौर पर जनाब हंगामी बजट से जो 30 अरब रुपए हैं वो इस मंसूबे के लिए जारी करने पर जो है वो गौर किया जा रहा है। वजारत ख़जाना ने जो है ये जो म्यूनसिपल टैक्स की तजवीज़ है ये वजारत ख़जाना की तरफ से पेश की गई है। वजारत ख़जाना ने मंसूबे के लिए म्यूनसिपल टैक्स के ज़रिए वसाइल इकट्ठे करने की ये तजवीज़ दी है। और बताएं कि आपको जिना मेडिकल कॉम्प्लेक्स इस वक्त जो है 1000 बिस्तरों के साथ जो है इस हॉस्पिटल में जदीद सहूलतें जो हैं वो शामिल होंगी और ये मनसूबा जो है ये 2028 तक मुकम्मल किया जाना है। और इसके लिए इब्तदाई तौर पर जो है हुकूमत ने मनसूबे के लिए इब्तदाई तौर पर 3.5 अरब रुपये कंपनी के क़याम और भर्तियों के लिए जारी किए जो है वो किए नहीं गए, अभी जारी किए जाएंगे 3.5 अरब रुपये। इससे कबल मैं आपको बताऊं कि वज़ीर ख़जाना शहबाज शरीफ ने जो है वज़ारत ख़जाना को हदायत दी है कि वो बैनुल-अक़वामी मालियाती फ़ंड से सैलाब-ज़दा इलाकों में, जी आपको ये भी एक नई खबर बता दें, अभी आपको हमने बताया था कि जो सैलाब-ज़दा इलाके हैं उसमें लोगों को बिजली के बिल मिल रहे हैं जो उनके घर उनकी छतों तक डूब चुकी हैं।
جن کی چھتیں گھر ڈوب چکی ہیں اور وہ کیمپوں میں قیام پذیر ہے، جی ہاں، ان کو واپڈا نے بجلی کے بل بھیجے ہیں جو چند ہزار بل ہو گیا، ہزاروں لاکھوں روپے کے بل ہے، اور وہ سوشل میڈیا کے اوپر وہ جتنے بھی جو سیلاب متاثرین ہیں وہ دکھا رہے ہیں کہ دیکھیں ایک تو ظلم ہمارے ساتھ یہ سیلاب والا ہوا ہے، حکومت ہماری مدد نہیں کر رہی، اوپر سے ہمیں یہ لاکھوں روپے کے بجلی کے بل بھی بھیج دیے گئے ہیں، اس میں تمام ذمہ دار شامل ہیں، چاہے کسان کو غریب ہے یا بڑا ہے، سب کو بجلی کے بل دیے گئے ہیں، ان کی فصلیں تباہ ہو گئی ہیں، گھر ان کے تباہ ہیں۔ تو اب جو ہے پرائم منسٹر نے جناب ہدایت کی ہے چونکہ پتہ نہیں اب ریلیف دینا ہے کہ نہیں دینا، تو اب پرائم منسٹر نے یہ ہدایت دی ہے کہ جناب بین الاقوامی مالیاتی فنڈ سے سیلاب زدہ علاقوں میں بجلی کے بلوں میں 1 ماہ کے استثناء کے لیے جو ہے وہ تجویز پر بات کی جائے، اور جناب IMF کی منظوری کے بعد حکومت کا منصوبہ یہ ہے کہ پہلے IMF کی منظوری لی جائے، اگر IMF منظوری دیتی ہے کہ اس بجلی کے بلوں پہ استثناء دیا جائے تو تب حکومت دے گی، ادروائز پھر یہ بھول جاؤ اور بل پے کرو۔ تو اب یہ ہے کہ IMF کی منظوری کے بعد اب یہ ریلیف جو ہے پورے ملک کے سیلاب سے متاثرہ علاقوں میں دیا جائے گا، اور یہ وزیر اعظم اب تو فرما تو بہت کچھ رہے ہیں، لیکن اب جو سیلاب متاثرین کی ان علاقوں میں حالت ہے میں بتاؤں کہ آج ہی میرے ایک رشتہ دار سے گفتگو ہوئی، انہوں نے گھر لیا ہوا تھا تھیم پارک لاہور میں، اور آپ یقین کریں کہ انہوں نے بتایا ہے کہ وہاں سے 1,33,000 افراد نے انخلاء کیا ہے، ان کے گھر چھت تک پانی میں ڈوب گئے تھے، 15 فٹ پانی تھا، اور اس وقت بھی جب آپ کے سیلاب کو پانی کو اتر رہا ہے، اس وقت بھی ان کے گھروں میں وہاں پہ تھیم پارک کے اندر تقریباً کوئی 4 فٹ پانی کھڑا ہے، اور وہ اپنے گھروں کو واپس نہیں جا سکتے۔ اور یہ جو شہر میں رہنے والے لوگ ہیں اپنی فیملی کے ساتھ وہاں پہ 300 کیمپ لگائے گئے ہیں، اور وہاں 300 کیمپوں میں یہ تھیم پارک کے لوگ رہائش پذیر ہیں، جن لوگوں میں استطاعت تھی وہ لوگ چلے گئے وہاں پر کرائے کے گھر لے لیے، اور یہ تھیم پارک کے اندر تقریباً کوئی 24,000 گھر تھے جو بنے ہوئے تھے، جبکہ 4 سے 5,000 گھر تھے جو ابھی بن رہے تھے، اور آپ اندازہ لگائیں کہ چھتوں میں ڈوب گئے ہیں۔ اور پرائم منسٹر یہ کہہ رہے ہیں کہ بجلی کے بلوں میں جو رعایت ہے وہ ہم IMF سے پوچھ کر دیں گے۔ تو کیا ہم نے پرائم منسٹر صاحب سے میرا یہ سوال ہے، حکومت سے سوال ہے، کیا ہم نے مستقل غلامی کر لی IMF کی؟ کیا آپ نے اپنے ملک کو IMF کے ہاتھوں میں بیچ دیا ہے کہ آپ ایک بھی پیسہ ان کی مرضی کے بغیر خرچ نہیں کر سکتے ہیں؟ تو پھر آپ کر کیا رہے ہیں؟ اس ملک میں جو حکمرانی ہے وہ آپ کس بنیاد پر کر رہے ہیں؟ اس ملک کے شہریوں کے ساتھ آپ کیا سلوک کر رہے ہیں؟ پروجیکٹ کے لیے آپ کے پاس پیسہ نہیں ہے، آپ اس کے لیے ٹیکس لگانے کو تیار ہیں، اور سیلاب متاثرین کو آپ بجلی کے بلوں میں رعایت نہیں دے سکتے، تو پھر یہ جو معیشت کی بحالی ہے یہ کہاں گئی؟ آپ کے دعوے معیشت کہاں سے بحال ہو رہی ہے؟ یہ جو سٹاک مارکیٹ جو 1.5 لاکھ پوائنٹ اوپر سے چلی گئی ہے، یہ کہاں ہے اس کا پیسہ؟ یہ کہاں معیشت میں نظر آ رہا ہے؟ یہ کہاں ہے؟ یہ سارے کا سارا سٹاک مارکیٹ تو جوا کھیلا جا رہا ہے، اور یہ اگر کوئی باہر کے ملک میں ہوتا تو اس وقت تو ان کو پکڑ کے اندر کر چکے ہوتے، لیکن چونکہ جوئے میں ہماری جو ہے سیاستدان کاروباری لوگ سارے شامل ہیں، لہذا سٹاک مارکیٹ کو یہ جو ہے اوپر لے جا رہے ہیں، لیکن اس کا پیسہ ملکی معیشت میں ان کمپنیز میں جن کے نام پہ یہ سرمایہ سٹاک مارکیٹ میں لگایا جا رہا ہے کہیں بھی نظر نہیں آ رہا، نہ کہیں جتنی ٹریلین اس میں سرمایہ کاری ہوئی ہے اس حوالے سے تو پاکستان کی GDP کو کئی % بڑھ جانا چاہیے، پاکستان میں لاکھوں جاب نکل آنی چاہیے، پاکستان میں کئی روزگار کے نئے جو مواقع ہیں وہ پیدا ہونے چاہیے، فیکٹریاں لگ جانی چاہیے، پتہ نہیں کیا کچھ ہونا چاہیے، مگر یہ سٹاک مارکیٹ میں پیسہ جا کہاں رہا ہے اس کا کوئی کسی کو پتہ نہیں ہے۔ تو ہماری حکومت سے ریکویسٹ ہے کہ آپ نہ ڈالیں عوام کے اوپر بوجھ، عوام یہ ٹیکسوں کا بوجھ برداشت کرنے کے قابل نہیں ہے، چاہے وہ امیر ہیں یا غریب ہے، سبھی اس وقت جو ہے وہ جھکے ہوئے ہیں، سوائے ان کے جو اس وقت حرام کا مال کھا رہے ہیں، کرپشن سے پیسہ کما رہے ہیں، کالے دھن سے، اسمگلنگ سے، غیر قانونی تجارت سے پیسہ بنا رہے ہیں، ان کے علاوہ عام عوام جو ہے بالکل دبی ہوئی ہے، لہذا کچھ خیال کریں اس عوام کا۔ آپ کو تو پرواہ نہیں ہے، حکمرانوں کی تو جناب جائیدادیں ہیں، بلے بلے ہے، اولادیں باہر، جائیدادیں محفوظ، اولادیں محفوظ، لیکن جو لوگ یہاں پر ہیں ان کا جینا مرنا تو اسی پاکستان کے لیے، اس لیے اس عوام پر رحم کریں۔ ناظرین، اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان کو اجازت دیجیے، اگلے پروگرام میں کسی نئی خبر کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ اللہ حافظ۔